बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में सबसे पहले हम ईरान पर बात करेंगे। ईरान पाकिस्तान के बुग़्ज़ में सारी हदें पार कर चुका है और ये पाकिस्तान का सब्र है, वरना अब तक ईरान और पाकिस्तान की दोस्ती दुश्मनी में बदली हो। फिर आपको बताएंगे कि कल तालिबान ने जो नई हुकूमत का ऐलान किया है उस पर अमेरिका अपना सारा गुस्सा उतारने भारत पहुंच गया है। भारत से डू मोर का मुतालबा किया है और भारत की जो दुर्गत बनाई है वो हम आपको आज की वीडियो में बताएंगे। और सबसे आखिर में आपको बताएंगे कि भारत तालिबान से बचने के लिए कैसे मारा मारा फिर रहा है। आज उसने फिर रूस की मिन्नत समाजत की कि खुदा के लिए मुझे तालिबान के कहर से बचा लो, तो रूस ने जो भारत की दुर्गत बनाई वो भी हम आपको आज की वीडियो में बताएंगे। तो डिटेल्स आपको बताते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोज़ आपको वक्त पर मिलती रहें। ईरान के साबका सदर अहमदी निजादी ने कहा कि अमेरिका का इस खित्ते से निकलना पाकिस्तान समेत तमाम हमसायों के लिए ख़तरा है। आने वाले दिनों में इसके ख़तरनाक नताइज देखे जा सकते हैं। यानी वैसे तो अमेरिका सबसे बड़ा दुश्मन है, लेकिन अफ़गानिस्तान में उसका बैठना सही था ताकि पाकिस्तान को टफ़ टाइम मिलता रहे, भारत का खित्ते पर राज रहे। ईरान के सिक्योरिटी चीफ ने भी आज फिर से तालिबान के पंजशीर पर कब्ज़े की मज़म्मत की है और कहा कि बातचीत की बजाय ताकत को तरजीह दी गई। अगर आपके मुल्क ईरान के अंदर एक और रियासत बन जाए तो क्या आप बनने देंगे? क्या आप ताकत का इस्तेमाल नहीं करेंगे? क्या तालिबान ने बातचीत के ज़रिए मामलात हल करने की कोशिश नहीं की? क्या एक छोटे से इलाके के बदले 2 वजारतों की ऑफ़र करना कम था? लेकिन नहीं, अमरुल्लाह सालेह साहब को 30% हुकूमत में हिस्सा चाहिए था। लालच। एक छोटा सा इलाका था अहमद मसूद के पास जिस पर तालिबान आराम से कब्जा कर सकते थे, लेकिन वो आपको उसके बदले खुशी से 2 वजारतें दे रहे थे। आज अहमद मसूद भी हुकूमत का हिस्सा होते, लेकिन बदकिस्मती से वो भारत और अमरुल्लाह सालेह जैसे भगोड़ों के कहने पर चलते रहे, तो आज उन्हें खुद भी भगोड़ा बनना पड़ा जो कह रहे थे कि अपने वालिद के नक्शे कदम पर चलूँगा। ईरान इंडिया के प्रोपेगेंडे में आकर पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगा रहा है। इंडिया तेहरान टाइम्स को कोट कर रहा है। ख़ुद कल इंडियन मीडिया को माफ़ी मांगना पड़ी कि वो वीडियो गेम्स की फुटेजेस दिखाकर बता रहा था कि ये देखें लाइव कवरेज, कैसे पाकिस्तानी तैयारे और ड्रोन्स पंजशीर पर बमबारी कर रहे हैं। कल माफ़ी मांग के आज ईरान को कोट कर रहा है कि ईरान ऐसा कह रहा है, ईरान के पास सबूत हैं। और ईरान अमेरिका को कोट कर रहा है और पाकिस्तान तरदीद कर रहा है। पाकिस्तान को ईरान को शटअप कॉल देनी चाहिए। वैसे तो DGISPR जनरल बाबर इफ्तिखार ने कल शटअप कॉल दी थी, लेकिन वो सबको दी थी। ये सवाल नहीं है कि पाकिस्तान ने पंजशीर में बमबारी की है या नहीं की। सवाल ये है कि पाकिस्तान का राइट है, अगर पाकिस्तान ये करना चाहे तो पाकिस्तान कर सकता है, क्योंकि हमारे स्टेक्स हैं अफ़गानिस्तान में। अगर पंजशीर में एक अलग सी रियासत बन जाए तो फिर वहाँ आकर भारत बैठ जाएगा और पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ करवाएगा। अफ़गानिस्तान में खाना जंगी होगी, अमन नहीं होगा, तो पाकिस्तान अफ़गानिस्तान में अमन के लिए स्ट्राइक्स करने का हक रखता है। जो प्रोपेगेंडा कर रहे हैं उनका क्या काम था अफ़गानिस्तान में? भारत की ना तो कोई सरहद लगती है, ना तो उसके कोई स्टेक्स थे अफ़गानिस्तान में। वो क्यों अफ़गानिस्तान में इतना एक्टिव था? सिर्फ़ और सिर्फ अफ़गानिस्तान की सरजमीन को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करने के लिए। और अब कह रहा है कि पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान को भारत के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करना है। ऐसा आप तब कहते जब आपके और हमारे बीच में अफ़गानिस्तान होता। जैसे हम कहें कि भारत श्रीलंका को पाकिस्तान के ख़िलाफ़ इस्तेमाल कर रहा है। भारत श्रीलंका में क्यों इतना एक्टिव है? तो भारत का असल रोना तो यही है कि वो जो पाकिस्तान में दहशतगर्दी करवाता था, जिस पर उसने अरबों डॉलर्स इन्वेस्ट किए थे, वो सब कुछ ज़ाया हो गया है। पाकिस्तान महफूज हो गया है। भारत को अब सेंट्रल एशिया और यूरोप तक रसाई नहीं मिलेगी। भारत को पाकिस्तान ने कोने से लगा दिया है। तो भारत कल माफ़ी मांग रहा था, आज ईरान को कोट कर रहा है और ईरान फॉक्स न्यूज़ को कोट कर रहा है। और फॉक्स न्यूज़ की खबर पर ईरानी पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एहतजाज कर रहे हैं। आज तक तो फॉक्स न्यूज़ झूठा हुआ करता था क्योंकि वो ईरान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडास करता था। आज फॉक्स न्यूज़ इतना सच्चा हो गया। और अगर फॉक्स न्यूज़ सच भी कह रहा है तो ईरान का क्या काम है कि ईरान कहता है कि हम बैरूनी मुदाखलत बर्दाश्त नहीं करेंगे। बैरूनी मुदाखलत तो ख़त्म हो गई है। सीधा सीधा कहें कि पाकिस्तान में अमन बर्दाश्त नहीं हो रहा, पाकिस्तान की अहमियत बर्दाश्त नहीं हो रही। वो पाकिस्तान जो कभी आपको अमेरिका से बचाता है, कभी अरब ममालिक से बचाता है, कभी आपसे पाबंदियां हटवाने के लिए अकेला लड़ता है,
کبھی چین کو آپ کے قریب لاتا ہے. آپ کے ملک میں کوئی $1 انویسٹ نہیں کرتا تھا. پاکستان نے چین کو اور آپ کو قریب کیا اور آپ کے ملک میں $400 ارب کی انویسٹمنٹ کروائی. لیکن آپ کا پاکستان کے خلاف بغض ختم نہیں ہوتا. شام میں بیرونی مداخلت نہیں ہو رہی، عراق میں نہیں ہو رہی، حزب اللہ کو آپ اسلحہ نہیں دیتے، شمالی اتحاد کو آپ سپورٹ نہیں کرتے. تو پاکستان نے اگر افغانستان میں اپنا رول پلے کیا تو یہ پاکستان کا رائٹ ہے، آپ کا کوئی کام نہیں ہے. پاکستان آپ سے زیادہ اہم پلیئر ہے خطے کا، بلکہ پوری دنیا کا، اور آپ سے بڑی طاقت ہے، ایٹمی طاقت ہے. تو ہمارے خیال سے سب سے پہلے پاکستان کو ایران کو شٹ اپ کال دینی چاہیے. اگر پاکستان کے اور ایران کے تعلقات اب تک صحیح ہیں تو یہ پاکستان کی قربانیاں ہیں، پاکستان کی خاموشی ہے، ورنہ ایران نے کبھی کوئی کسر نہیں چھوڑی. اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اصل میں ان کو تکلیف کیا ہے. اصل میں امریکہ اور بھارت کا یہ پلان تھا کہ پنجشیر میں تمام گروپس مضبوط ہو جائیں اور پھر وہ اپنی حکومت کا اعلان کریں اور امریکہ اس حکومت کو تسلیم کر لے گا. طالبان کی حکومت کو افغانستان پر قبضہ کہا جائے گا اور پنجشیر کو اصلی حکومت اور سیف زون مانا جائے گا. ایران کا بھی یہی ارادہ تھا، لیکن انہوں نے دیکھا کہ ان کا خواب تو بڑی آسانی سے ٹوٹ گیا ہے اور امراللہ صالح اور احمد مسعود نے کہا کہ ہم نے یہ جنگ اس لیے ہاری ہے کیونکہ پاکستان نے اپنے طیارے بھیجے تھے. تو اس درد اور تکلیف کی حالت میں پاکستان کے خلاف زہر تو اگلنا ہی تھا، جو ہم نے آپ کو کل کی ویڈیو میں بتایا. لیکن ایران کو یہ یاد رکھنا چاہیے کہ جو آپ کو پل پل بچاتا رہتا ہے اس سے پنگا نہیں لینا چاہیے. پھر کل ہم نے آپ کو افغانستان میں نئی بننے والی حکومت کے ایک ایک شخص کے نام بتائے اور ان کا تعارف بھی کروایا کہ کیسے طالبان نے یہ نام لے کر امریکہ سمیت پوری دنیا پر بجلیاں گرائی ہیں. طالبان نے امریکی پابندیاں ان کے منہ پر ماری ہیں اور جو امریکہ کے موسٹ وانٹڈ ڈکلیئر ٹیررسٹ تھے ان کو اہم عہدوں سے نوازا گیا. آج امریکہ کی دوڑیں لگ گئیں اور تو کوئی ہے ہی نہیں، ہر طرف سے لعنت ہی مل رہی ہے. تو CIA کے چیف بھارت پہنچ گئے اور اپنی ساری فرسٹریشن بھارت پر نکالی. اجیت دوول کے ساتھ ملاقات تھی، جو خطے کے ہی نہیں پوری دنیا کے ناکام ترین سیکیورٹی ایڈوائزر ہیں. امریکہ نے بھارت سے ڈو مور کا مطالبہ کیا، جو وہ اپنے اتحادیوں سے کرتا ہوتا ہے، اور یہ بھی آپ کو پتا ہے کہ کیسے کرتا ہے، اتحادی کی دکھتی رگ کو پکڑ کر. امریکہ نے بھارت سے کہا کہ آپ کر کیا رہے ہیں، اور بھارت کر بھی کیا سکتا ہے، صرف پروپیگنڈا، شور، میڈیا پر ہنگامہ. بس امریکہ نے کہا کہ آپ جائیں، وہاں پر کام کریں، اپنا سفارت خانہ کھولیں، پروجیکٹس کمپلیٹ کریں اور اپنا انفلوئنس بنائیں. پاکستان، چین اور روس ایک ہو گئے ہیں، افغانستان ہی انہیں توڑتا تھا. اب یہ تینوں مل کر اتنے مضبوط ہو گئے ہیں کہ ہمارے لیے خطرہ بن گئے ہیں. آپ نے ہمارا حال دیکھا، سوویت یونین کا دیکھا، آپ کو تو یہ کچا کھا جائیں گے. یہ جتنے بھی مسلمان ممالک ہیں جو بھلے اوپر سے طالبان کو کرٹیسائز کر رہے ہیں، وہ اندر سے بہت خوش ہیں کہ امریکہ کو مار پڑی ہے اور ان کے اندر ایک امید بھی جاگی ہے. تو آپ تو اس خطے میں سب سے بڑے اسلام دشمن ہیں اور آپ کے ملک کے اندر 25 کروڑ مسلمان ہیں. آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ آپ کا کیا حال ہونے والا ہے. اور باقی سب چھوڑیں، چین جو آپ کے خلاف پلان بنا رہا ہے، اس سب میں آپ کی مدد کس نے کرنی ہے؟ صرف امریکہ نے. تو آپ امریکہ کے کہنے پر چلیں، اپنا رول پلے کریں. پھر امریکہ نے بھارت سے یہ بھی مطالبہ کیا کہ آپ 50,000 مہاجرین کو پناہ دیں، جو بھارت کے لیے ناقابل قبول ہے. اتنا بڑا دل پوری دنیا میں کسی کا نہیں ہے، یہ کام صرف پاکستان ہی کر سکتا ہے. اور پاکستان نے بھی اس لیے کیا تھا کہ اس وقت کے جو حکمران ہوا کرتے تھے ان کا کام ہوتا تھا صرف امریکہ کو خوش کرنا. اگر انہیں پاکستان کی ذرا بھی پرواہ ہوتی تو 30-35 لاکھ مہاجرین کو پناہ دینے کا مطلب ہے ملک کو تباہ کرنا. آپ دیکھیں ساری دنیا کو، 500 مہاجرین، 1000 مہاجرین، اس پر مسئلے بنے ہوئے ہیں. اور سب سے بڑی بات CIA کے چیف نے کہی کہ آپ روس کو ہمیشہ کے لیے گڈ بائی بول دیں. دوسری طرف روس اور بھارت کے سیکیورٹی ایڈوائزرز کے ڈیلیگیشنز کی میٹنگ ہوئی اور اس میں بھارت نے روس کی منت سماجت کی کہ خدا کے لیے اپنا اثر و رسوخ استعمال کریں اور ہمیں طالبان کے قہر سے بچائیں، ہمارے ان کے ساتھ معاملات ٹھیک کرائیں. ایک طرف ان کا میڈیا، میجر گورو آریہ، DG بخشی جیسے لوگ جو کہتے ہیں طالبان تو کوئی چیز ہی نہیں ہے، وہ تو مذاق ہیں، یہ تو پاکستان ہے جو ان کی مدد کر رہا ہے. تو پاکستان بھی تو کوئی چیز نہیں ہے آپ کے لیے، تو پھر آپ بھاگے کیوں افغانستان سے؟ دوسری طرف آپ کی حکومت
और जयशंकर बेचारा मारा मारा फिर रहा है कि तालिबान से कोई बात करा दे। तो कम से कम मीडिया पर तालिबान के खिलाफ जहर उगलना बंद करें। आतंकवादियों की हुकूमत आ गई है, जालिमों की हुकूमत आ गई है, तो आप क्यों आतंकवादियों के पीछे फिर रहे हैं? रूस के सिक्योरिटी एडवाइज़र निकोलाई ने कहा कि आप जो ताजिकिस्तान में तालिबान के ख़िलाफ़ एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, तो हम आपके तालिबान से ताल्लुकात कैसे बेहतर बना सकते हैं। भारत हैरान हो गया कि रूस को तो सब कुछ पता है, हमारी एक एक हरकत का बता रहा है। कैसे पता नहीं होगा, दुनिया की टॉप एजेंसीज़ हैं उनके पास, और फिर ISI भी उन्हें इंफॉर्मेशन दे रही है पल पल की। सारी एजेंसीज तो आपकी रॉ की तरह नहीं होती कि जहां जाएं पकड़े जाएं और जो इन्फॉर्मेशन दें वो झूठा प्रोपेगेंडा निकले। तो रूस ने भारत को समझाया कि आपको अपना रवैया बदलना होगा, और कुछ दिन पहले पुतिन ने भी मोदी को कॉल करके कहा था कि आग से खेलना बंद करो। नाजरीन, आपकी सबके बारे में क्या राय है? कमेंट्स में अपनी राय का इजहार करते रहें, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सच टीवी को सब्सक्राइब करें, सच टीवी फैमिली का हिस्सा बने, और हमारी वीडियोस पसंद आएँ तो इन्हें लाइक करें, शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये मैसेजेस पहुंचते रहें।